बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब औरत गोहर हस्ती और सफ़ा नंबर 190, हिस्सा 12। अच्छे घर का पुरसकून माहौल। हर इंसान को, ख्वाह मर्द हो या औरत, अपनी ज़िंदगी में शब व रोज़ मुख्तलिफ़ परेशानियों और मुश्किलात का सामना रहता है और गैर मुतवक्का हालात और वाक़यात से उसकी ज़िंदगी इज़्तिराब का शिकार रहती है। ये हादसात और वाक़यात इंसान को आसाबी तौर पर कमज़ोर, खस्ता तन और उसकी रूह को बोझल और तबीयत व मिजाज को चिड़चिड़ा बना देते हैं। ऐसी हालत में जब इंसान घर की खुशगवार फ़ज़ा में कदम रखता है तो उस घर का रूह अफ़ज़ा माहौल और सुकून बख्श नसीम उसे तवानाई बख्शती है और उसे एक नए दिन और रात और नए अज़्म व हौसले के साथ खिदमत व फ़ालियत अंजाम देने के लिए आमादा व तैयार करती है। इसीलिए ख़ानदानी निज़ाम ज़िंदगी या घराने इंसानी हयात की तंज़ीम में बहुत कलीदी किरदार अदा करते हैं। अलबत्ता ये बात पेश नज़र रहे कि घर को सही रविश और अच्छे तरीके से चलाना चाहिए। खुतबा निकाह 1998 1-19। रिश्ता अज़दवाज के बंधन में एक दूसरे का जीवन साथी बनना और घर बसाना मियाँ बीवी के लिए ज़िंदगी का सबसे बेहतरीन हदिया और सबसे अहम तरीन ज़माना है। ये रूहानी आराम और सुकून ज़िंदगी की मुश्तरका जद्दोजहद के लिए एक दूसरे को हौसला देने, अपने लिए नज़दीक तरीन गमख्वार ढूंढने और एक दूसरे की ढारस बांधने का एक वसीला है कि जो इंसान की पूरी ज़िंदगी के लिए अशद ज़रूरी है। खुतबा निकाह 2001-2-29, सफ़ा 191। घरेलू फ़िज़ा में ख़ुद को ताज़ा दम रखने की फ़ुर्सत। एक घर में रहने वाले मियाँ बीवी जो एक दूसरे की ज़िंदगी में शरीक और मावन हैं, घर के पुरफ़ज़ा माहौल में एक दूसरे की खस्तगी, थकावट, इकताहट का शिकार करने वाली यकसानियत को दूर कर खोई हुई जिस्मानी और जहनी क़ुव्वतों को बहाल और अपनी हिम्मत को ताज़ा दम करके ख़ुद को ज़िंदगी की बकिया राह तय करने के लिए आमादा कर सकते हैं। आप जानते हैं कि ज़िंदगी एक मैदान जंग है। पूरी ज़िंदगी इबादत है एक बड़ी मुद्दत वाली जंग से। पूरी ज़िंदगी इबारत है एक बड़ी मुद्दत वाली जंग से। फ़ितरी व तबई अवामिल से जंग, इज्तिमाई मवाने से जंग, इंसान की अपनी अंदरूनी दुनिया से जंग कि जिसे जहाद नफ्स कहा गया है। लिहाजा इंसान हर वक्त उस हालत जंग में है कि इंसान का बदन भी हर वक्त जंग में मसरूफ़ अमल है और हमेशा मुज़र अवामिल से जंग में बरसरे पैकार रहता है। जब तक बदन में इस लड़ाई की कुदरत और क़ुव्वत मुदाफ़त मौजूद है, आपका जिस्म सही और सालिम है। ज़रूरी बात यह है कि इंसान में ये मुबारज़ा और जंग दुरुस्त सिमत में अपनी सही और अच्छी रविश तरीके और सही अवामिल के साथ अंजाम पानी चाहिए। ज़िंदगी की इस जंग में कभी इस्तराहत व आराम लाजमी होता है। ज़िंदगी एक सफ़र है और मुसलसल हरकत का नाम है और इस तूलानी सफ़र में इंसान की इस्तराहत गाह उसका घर है। खुतबा निकाह 2002-5-29, सफ़ा नंबर 192। दीनदारी ख़ानदान के बका का राज। अपने घर को आबाद करने और उसकी हिफाजत के लिए इस्लामी अहकाम का ख्याल रखना ज़रूरी है ताकि ये घर हमेशा आबाद और खुशहाल रहे। लिहाजा आप दीनदार घरानों में कि जहाँ मियाँ बीवी इस्लामी अहकामात का ख्याल रखते हैं, देखेंगे कि वो साल मिलजुल कर ज़िंदगी बसर करते हैं और मियाँ बीवी की मोहब्बत एक दूसरे के लिए हमेशा बाकी रहती है। हर गुज़रने वाले दिन उनकी चाहत में इजाफ़ा करता है। एक दूसरे से जुदाई और फ़िराक़ का तसव्वुर भी दोनों के लिए मुश्किल हो जाता है और उन दोनों के दिल एक दूसरे की मोहब्बत से सरशार होते हैं। यह है वो मोहब्बत, वो चाहत जो किसी घराने या ख़ानदान को दवाम बख्शती है और यही वजह है कि इस्लाम ने इन चीज़ों को अहमियत दी है। खुतबा निकाह 2002-3-13। अगर इस्लाम के बताए हुए तरीके और रविश पर अमल दरामद किया जाए तो हमारा ख़ानदानी निज़ाम पहले से ज़्यादा मुस्तहकम हो जाएगा कि जिस तरह गुज़श्ता ज़माने में ताग़ूती दौर हुकूमत में जब लोगों का ईमान और सालम और महफूज था और हमारे घराने और ख़ानदानी निज़ाम मजबूत और मुस्तहकम थे, तो उस माहौल में मियाँ बीवी एक दूसरे से प्यार करने वाले थे, घर के पुरसकून माहौल में अपनी औलाद की तरबियत करते थे और आज भी यही सूरत हाल है। वो घराने और ख़ानदान जो इस्लामी अहकामात और आदाब का ख्याल रखते हैं, वो ग़ालिबन दूसरों की निस्बत ज़्यादा मजबूत और मुस्तहकम हैं और बेहतर हैं और वो अपने बच्चों को पुरसकून माहौल फराहम करते हैं। खुतबा निकाह 1998 4-4, सफ़ा नंबर 193।
دینداری خاندان کی حقیقی صورت۔ اسلامی معاشرے میں میاں بیوی زندگی کے سفر میں ایک ساتھ، ایک دوسرے سے متعلق، ایک دوسرے کی نسبت ذمہ دار، اپنی اولاد کی تربیت اور اپنے گھرانے کی حفاظت کے ذمہ دار اور جواب دہ تصور کیے جاتے ہیں۔ آپ ملاحظہ فرمائیے کہ اسلام میں گھرانے اور خاندان کی اہمیت کتنی ہے۔ خطبہ نکاح 1992 9/9۔ اسلامی ماحول میں خاندان کی بنیادیں اتنی مضبوط اور مستحکم ہیں کہ کبھی آپ دیکھتے ہیں کہ دو نسلیں ایک ہی گھر میں زندگی گزار دیتی ہیں اور دادا، باپ اور بیٹا اور پوتا مل کر ایک جگہ زندگی گزارتے ہیں۔ یہ کتنی قیمتی بات ہے۔ نہ ان کے دل ایک دوسرے سے بھرتے ہیں، نہ ایک دوسرے کی نسبت بدبین و بدگمان ہوتے ہیں، بلکہ ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں۔ خطبہ نکاح 1993 1/10۔ اسلامی معاشرے میں یعنی دینی اور مذہبی فضا میں ہم مشاہدہ کرتے ہیں کہ دو آدمی ایک طویل عرصے تک باہمی زندگی بسر کرتے ہیں اور ایک دوسرے سے بالکل نہیں اکتاتے، بلکہ ایک دوسرے کے لیے ان کی محبت اور خلوص زیادہ ہو جاتا ہے، اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ایک دوسرے کے لیے ان کی الفت، انس اور چاہت میں اضافہ ہوتا رہتا ہے، اور یہ سب آثار دینداری، مذہبی ہونے اور خداوند عالم کے بتائے ہوئے احکامات اور آداب اسلامی کی رعایت کرنے کا ہی نتیجہ ہے۔ خطبہ نکاح 2001 3/23۔ اسلام اور اسلامی ثقافت و تمدن میں خاندان کو دوام حاصل ہے۔ گھر میں دادا، دادی اور ماں باپ سبھی تو موجود ہیں جو اپنے پوتے پوتیوں کو اپنے ہاتھوں سے کھلا کر جوان کرتے ہیں۔ یہی لوگ ہیں جو آداب و رسوم کو آنے والی نسلوں تک منتقل کرتے ہیں، اور پچھلی نسل اپنی تاریخی اور ثقافتی ورثے کو آنے والی نسلوں کے ہاتھوں میں بحفاظت تھماتی ہے، اور ایسے ماحول میں ایک دوسرے سے کٹ کر رہنے، تنہائی اور عزت نشینی اختیار کرنے اور مہربانی اور محبت سے عاری سلوک روا رکھنے کے تمام دروازے اس گھر کے تمام افراد کے لیے بند ہیں۔ خطبہ نکاح 1995 8/15۔ صفحہ نمبر 195، دوسری فصل، اسلامی تعلیمات میں مذہبی گھرانے کے خد و خال۔ مذہبی گھرانہ دنیا کے لیے ایک آئیڈیل۔ الحمدللہ ہمارے ملک اور مشرق کے مختلف معاشروں میں، خصوصاً اسلامی معاشروں میں، گھرانے اور خاندان کی بنیادیں ابھی تک محفوظ ہیں اور خاندانی روابط، تعلقات ابھی تک برقرار ہیں۔ آپس میں محبت، خلوص، دلوں کا کینہ و حسد سے خالی ہونا ابھی تک معاشرے میں موجود ہیں۔ بیوی کا دل اپنے شوہر کے لیے دھڑکتا ہے، جبکہ مرد کا دل اپنی بیوی کے لیے بے قرار رہتا ہے۔ یہ دونوں دل کی گہرائیوں سے ایک دوسرے کو چاہنے والے اور عاشق ہیں، اور دونوں کی زندگی میں پاکیزگی و نورانیت نے سایہ کیا ہوا ہے۔ اسلامی ممالک، خصوصاً ہمارے ملک میں، یہ تمام چیزیں بہت زیادہ ہیں، لہٰذا ان کی حفاظت کیجیے۔ خطبہ نکاح 1997 7/22۔ صفحہ نمبر 196، دو مختلف نگاہیں مگر دونوں خوبصورت۔ فطری طور پر مرد کے بارے میں عورت کی سوچ مرد کی عورت کے بارے میں فکر و خیال سے مختلف ہوتی ہے، اور اسے ایک دوسرے سے مختلف ہونا بھی چاہیے۔ اس میں کوئی عیب اور مضحکہ نہیں ہے۔ مرد عورت کو ایک خوبصورت، ظریف، لطیف، نازک، حساس وجود اور ایک آئیڈل کی حیثیت سے دیکھتا ہے، اور اسلام بھی اسی بات کی تائید کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے المرأۃ ریحانہ، یعنی عورت ایک نرم و نازک حسین پھول ہے۔ الکافی اسلامیہ جیم 5 510، باب اکرام الزوجہ، صفحہ 509۔ یہ ہے اسلام کی نظر۔ عورت نرم و لطیف اور ملائم طبیعت و مزاج سے عبارت ہے، جو کہ زیبائی اور لطافت کا مظہر ہے۔ مرد عورت کو انہی نگاہوں سے دیکھتا ہے اور اپنی محبت کو اسی قالب میں مجسم کرتا ہے، اور اسی طرح مرد بھی عورت کی نگاہوں میں اس کے اعتماد اور بھروسے کا مظہر ہے اور مضبوط تکیہ گاہ ہے۔ بیوی اپنی محبت اور دلی جذبات اور احساسات کو ایسے مردانہ قالب میں سموتی اور ڈھاتی ہے۔ زندگی کی اس مشترکہ دوڑ دھوپ میں مرد اور عورت کے جو ایک دوسرے سے مختلف دو کردار ہیں، اور دونوں اپنی اپنی جگہ پر صحیح و لازمی ہیں۔ عورت جب اپنے شوہر کو دیکھتی تو اپنی چشم محبت و عشق سے اس کے وجود کو ایک مستحکم تکیہ گاہ کی حیثیت سے دیکھتی ہے، کہ جو اپنی جسمانی اور فکری صلاحیت اور قوت کو زندگی کی گاڑی کو آگے بڑھانے اور اس کی ترقی کے لیے بروقائر لانے کے لیے ہوتا ہے۔ مرد بھی اپنی شریکہ زندگی کو انس و الفت کے مظہر، ایثار و فداکاری کی جیتا جاگتی اور زندہ
مثال اور آرام و سکون کا مخزن کی حیثیت سے دیکھتا ہے جو کہ شوہر کو آرام و سکون دے سکتی ہے۔ اگر مرد زندگی کے ظاہری مسائل میں عورت کی تکیہ گاہ اور اس کے اعتماد و بھروسے کا مرکز ہے تو بیوی بھی اپنی جگہ پہ روحانی سکون اور معنوی امور کی وادی کی وہ باد نسیم ہے کہ جس کا لطیف احساس انسان کی تھکاوٹ و خستگی کو دور کر دیتا ہے۔ گویا وہ انس و محبت، چاہت و رغبت، پیار و الفت اور ایثار و فداکاری کا موج مرتبہ بحر بے کراں ہے۔ یقیناً شوہر بھی محبت، سچے عشق اور پیار سرشار ایسی فضا میں اپنے تمام غم و اندو، ذہنی پریشانیوں اور نفساتی الجھنوں کے بارے سنگین کو اتار کر اپنی روح کو لطیف اور سبک بنا سکتا ہے۔ یہ ہے میاں بیوی کی روحی اور باطنی قدرت و توانائی۔ خطبہ نکاح 2002 9/28 صفحہ 197۔ حقیقی اور خیالی حق۔ کسی بھی قسم کا حق کا ایک فطری اور طبعی منشا سبب ہوتا ہے۔ حقیقی اور واقعی حق وہ ہے کہ جو کسی فطری سبب سے جنم لے۔ یہ حقوق جو بعض محفلوں میں ذکر کیے جاتے ہیں صرف توہمات اور باطل خیالات کا پلندہ ہیں۔ حاشیے میں ہے کہ اشارہ ہے کہ حقوق نسواں انسانی حقوق کی کمیشن اور مختلف مقامات میں ان کے ذیلی اداروں اور NGO کے بے بنیاد فرضیوں اور ایجنٹوں کے جانب جو از خود مرد اور عورت کے لیے حقوق اختراع کرتے پھرتے ہیں۔ مرد و عورت کے لیے بیان کیے جانے والے حقوق کو ان کی فطری تخلیق، طبیعت و مزاج اور ان کی بدنی طبعی ساخت کے بالکل عین مطابق ہونا چاہیے۔ خطبہ نکاح 1999 3/12۔ آج دنیا کے فیمنسٹ یا حقوق نسواں کے ادارے کہ جو ہر قسم کے مرد اور عورتوں سے بھرے پڑے ہیں، حقوق نسواں کے دفاع کے نعرے سے سامنے آتے ہیں۔ میری نظر میں یہ لوگ حقوق نسواں کی الف بے سے بھی واقف نہیں ہیں، کیونکہ حق و حقوق کی کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جنہیں گھڑا یا اختراع کیا جا سکے اور ان کا حقیقت سے کوئی رابطہ نہ ہو۔ ان سب کے حقوق کا ایک فطری منشا و سبب ہے۔ خطبہ نکاح 1999 3/12 صفحہ 198۔ خوش بختی کا مفہوم۔ خوش بختی عبارت روحی آرام و سکون، سعادت اور امن کے احساس سے۔ خطبہ نکاح 2006 200۔ تو سعادت اور امن کے احساس سے بڑے بڑے فنکشن اور اسراف و فضول و خرچی کسی کو خوش بخت نہیں بناتے ہیں۔ اسی طرح مہر کی بڑی بڑی رقمیں اور جہیز کی بھرمار بھی انسانی سعادت و خوش بختی میں کسی قسم کا کردار ادا کرنے سے قاصر ہے۔ یہ صرف شریعت کی پابندی ہی ہے جو انسان کو خوش بخت بناتی ہے اور سعادت سے ہمکنار کرتی ہے۔ خطبہ نکاح 1996 5/30۔ ایک دوسرے کو جنتی بنائیے۔ شادی اور شریک حیات کا انتخاب انسانی قسمت میں کبھی مؤثر کردار ادا کرتا ہے۔ بہت سی ایسی بیویاں ہیں جو اپنے شوہروں کو اور بہت سے مرد ایسے ہیں اپنی بیویوں کو جنتی بناتے ہیں، اور صورتحال اس کے برعکس بھی پیش آتی ہے۔ اگر میاں بیوی اس اہم مرکز گھر کی قدر کریں اور اس کی اہمیت کے قائل ہوں تو ان کی زندگی امن اور سکون کا گہوارہ بن جائے گی، اور اچھی شادی کی برکت سے انسانی کمال کا حصول میاں بیوی کے لیے آسان ہو جائے گا۔ خطبہ نکاح 1996 5/30۔ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ مرد زندگی میں ایسے دو راہے پر جا پہنچتا ہے کہ جس میں ایک راہ کا انتخاب اس کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ وہ دنیا یا صحیح راہ اور امانت داری اور صداقت میں سے کسی ایک کو منتخب کرے۔ یہاں اس کی بیوی اہم کردار ادا کرتی ہے کہ اسے پہلے یا دوسرے راستے کی طرف کھینچ کر لے جائے۔ صورتحال اس کے برعکس بھی ہوتی ہے کہ شوہر حضرات بھی اپنے شریک حیات کے لیے مؤثر ثابت کر سکتے ہیں۔ آپ صحیح کیجئے کہ آپ دونوں اچھی راہ کے انتخاب میں ایک دوسرے کی مدد کریں۔ آپ کوشش کریں کہ دینداری، خدا اور اسلام کی راہ میں قدم اٹھانے، حقیقت، امانت اور صداقت کی راہ میں اپنا سفر جاری رکھنے کے لیے ایک دوسرے کی مدد کریں اور انحراف اور لغزش سے ایک دوسرے کی حفاظت کریں۔ خطبہ نکاح 2001 3/12۔ اسلامی انقلاب کی کامیابی سے قبل اور اس کے بعد ابتدائی سخت سالوں اور
जंग के मुश्किल ज़माने में बहुत सी ख़वातीन ने अपने सब्र व तावन से अपने शौहरों को जन्नती बना लिया। मर्द मुख्तलिफ़ किस्म के महाज़ों पर गए और उन्होंने गोनागों किस्म की मुश्किलात और ख़तरात को मोल लिया। ये ख़वातीन घरों में तनहा रह गईं। उन्होंने तन्हा मुश्किलात का मुकाबला किया, लेकिन ज़बान पर किसी किस्म का शकवा नहीं लाईं, और यूँ उन्होंने अपने शौहरों को बहिश्ते बिरनी का मुसाफिर बनाया, जबकि वो ऐसा भी कर सकती थीं कि उनके शौहर मैदान जंग में जाने और जंग से करने से परेशान हो जाएं, मगर उन्होंने ऐसा नहीं किया और सब्र का दामन हाथ से नहीं छोड़ा। बहुत से शौहर ऐसे थे कि जिन्होंने अपनी बीवियों को जन्नत का राही बना दिया। उनकी हिदायत, तावन, दस्तगीरी और मदद से ये ख़वातीन इस काबिल हुईं कि खुदा की राह में हरकत कर सकें। सूरत हाल इसके बरक्स भी है। बहुत सी ख़वातीन और मर्द ऐसे थे कि जिन्होंने एक दूसरे को जहन्नमी बनाया। आपको चाहिए कि एक दूसरे की मदद करें और एक दूसरे को जन्नती और सादतमंद बनाएं। आपकी कोशिश होनी चाहिए कि तहसील इल्म, कमाल के असूल, परहेज़गारी, तकवा के साथ सादा ज़िंदगी गुजारने के लिए एक दूसरे की मदद करें। खुतबा निकाह 2003-13। एक दूसरे को खुशबख्त कीजिए। बहुत सी बीवियां अपने शौहरों को जन्नती और बहुत से मर्द अपनी बीवियों को हकीकतन सादतमंद बनाते हैं, जबकि इसके खिलाफ भी सूरत हाल तस्वर की जा सकती है। मुमकिन है कि मर्द अच्छे हों लेकिन उनकी बीवियां उन्हें अहले जहन्नुम बना दें, या बीवियां अच्छी और नेक हों और उनके शौहर उन्हें राह रास्ते हटा दें। अगर मियाँ बीवी इन मसाइल की तरफ तवज्जो रखें तो अच्छी बातों की ताक़ीद, बेहतरीन अंदाज में एक दूसरे की आनत व मदद और घर की फ़िज़ा में दीनी और अखलाकी अहकामात को ज़बानी बयान करने से ज़्यादा अगर अमली तौर पर एक दूसरे के सामने पेश करें और हाथ में हाथ दें तो उस वक्त उनकी ज़िंदगी कामिल और हकीकतन खुशबख्त होगी। खुतबा निकाह 1998-3-2। एक मर्द अपनी हमदर्दाना नसीहतों, रहनुमाई, वक्त पर तज़किरा देने और अपनी बीवी की बाज़ ख़ामियों, ज़्यादतियों और इनहराफात का रास्ता रोक कर उसे अहले जन्नत बना सकता है। अलबत्ता उसके बरक्स भी उसकी ज़्यादती, हवीस, बेजा तवक्कुआत और गलत रविश की इस्लाह ना करते हुए उसे जहन्नुमी भी बना सकता है। खुतबा निकाह 1999-9-20, सफ़ा नंबर 201। हक बात, नसीहत और सब्र की तलकीन। मियाँ बीवी के दिलों के एक होने और एक दूसरे की मदद करने का मायने ये है कि आप राह खुदा में एक दूसरे की मदद करें। तवासौ बिल हक़ व तवासौ बिस सब्र, यानी हक़ की बात की नसीहत और सब्र की तलकीन। अगर बीवी देखे कि उसका शौहर इनहराफ का शिकार हो रहा है, एक गैर शरई काम अंजाम दे रहा है या रिज़्क़ हराम की तरफ कदम बढ़ा रहा है और गैर मुनासिब दोस्तों के साथ उठने बैठने लगा है, तो सबसे पहले जो उसे तमाम ख़तरात से महफूज रख सकता है वो उसकी बीवी है। या अगर मर्द अपनी बीवी में इस किस्म की दूसरी बुराइयों का मुशाहिदा करे तो उसे बचाने वालों में सबसे पहले उसका शौहर होगा। अलबत्ता एक दूसरे को बुराइयों से बचाना और ख़तरात से महफूज रखना मोहब्बत, मीठी ज़बान, अक्ल मंतक के असूलों के मुताबिक हकीमाना और मुदब्बराना रवैये के ज़रिए से हो, ना कि बदअखलाक़ी और गुस्से वगैरह के ज़रिए से। यानी दोनों की ज़िम्मेदारी है कि वो एक दूसरे की हिफाजत करें ताकि वो राह खुदा में साबित कदम रहें। खुतबा निकाह 2011-12। एक दूसरे का साथ दें और मदद करें, ख़ुसूसन दीनी अमूर में। अगर आप ये देखें कि आपका शौहर या बीवी नमाज की चोर है तो दोनों में कोई एक नमाज को कम अहमियत देता है। सच बोलने या ना बोलने में उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। शौहर लोगों के माल में बेतवज्जही से काम लेता है और अपने काम से गैर संजीदा है, तो ये आपका काम है कि उसे ख्वाब गफलत से बेदार करें और उसे बताइए और समझाइए, उसकी मदद कीजिए ताकि वो अपनी इस्लाह कर सके। अगर आप देखें कि वो महरम और नामहरम, पाक और नजस, हलाल और हराम की परवाह नहीं करता और उनसे बेइतनाई बरतता है, तो आप उसे मतवज्जा कीजिए, उसे तज़किरा करें और उसकी मदद करें ताकि वो बेहतर और अच्छा हो जाए। या झूठ बोलने या गीबत करने वाला हो तो आपकी ज़िम्मेदारी है कि उसे समझाइए, ना कि उससे लड़ें झगड़ें, ना कि अपनी घर की फ़िज़ा ख़राब करें और ना ही उस शख्स के मानंद उसे ज़बानी नसीहत करें जो अलग बैठकर सिर्फ ज़बानी तनकीद की निश्तर चलाता है। तम्मत बिहम्दिल्लाह। ये हाशी में है खुतबा निकाह 1995-9-4।
یہاں کتاب ختم ہوتی ہے اور آپ نے جس کی آواز سنی وہ آپ کی بہن ڈاکٹر سیدہ رضوانہ عابد ہیں. شکریہ. خدا حافظ.